ذوق رمضان، ذوق رمضان۔ आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ौक़ रमज़ान इफ़्तार ट्रांसमिशन फ्रीडम न्यूज़ पर आप इस वक्त देख रहे हैं और तमाम देखने वालों को एक बार फिर से खुशामदीद कहना चाहेंगे। जी, 12वां रमज़ानुल मुबारक और इसके साथ ही साथ ये खूबसूरत घड़ियाँ, ये खूबसूरत साअतें, नेकियों की घड़ियाँ, रहमतों की घड़ियाँ, रहमतों की बरसात, ये सब का सब जारी व सारी है। दूसरे अशरे का दूसरा आज रोज़ा है, मग़फ़िरत का ये अशरा है। और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारी इस ट्रांसमिशन में एक सेगमेंट होता है कि जिसमें हमारे साथ मारूफ़ सना ख़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी ट्रांसमिशन में जलवा अफ़रोज़ होते हैं और अपनी अक़ीदतों भरी आवाज़ में हदीये नात पेश करने की सादत हासिल करते हैं। आज फिर हमने जो है दावत दी है हमारे मारूफ़ नात ख़्वां शाहज़ेब साहब को और खुशामदीद कहना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम शाहज़ेब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। और रमज़ान कैसे गुज़रे? मसरूफ़ियात क्या होती हैं रमज़ान? बेसिकली ऑफिस के बाद घर आते हैं, इफ्तार करने के बाद तरावी, जी जी, फिर उसके बाद कुरान पाक की तिलावत, माशाअल्लाह। तो इसी में तकरीबन सारा टाइम चला जाता है। फिर ये तो किचन में कोई हेल्प करते हैं अम्मी की या नहीं? हाँ, दस्तरखान जब लगाते हैं तो कभी प्लेट्स रख देते हैं, हाँ, शरबत वगैरह। सही, चलें, ये बहुत अच्छी बात है और ये ज़रूर पार्टिसिपेशन होना चाहिए मर्द हज़रात का और भाइयों का कि ज़रूर जो है वो। अब्बुओं से मुझे कंप्लेन नहीं है क्योंकि अब्बू हमेशा जो है वो फ्रूट चाट बनाते हैं और ये मेरे घर में नहीं है, सबके घर में होता है। तो अब्बू आपका बहुत शुक्रिया कि आप हम सब के लिए इतने सालों से फ्रूट चाट बनाते हैं और मेरी दुआ है कि आप बहुत सालों तक जो है वो हम पर साया फिगन रहें और हमारे लिए इसी तरह से फ्रूट चाट बनाते रहें। तो इसी बात के साथ फ्रूट चाट की बात हो रही है और अब हम जो है वो अपने नातिया कलाम की जानिब बढ़ना चाहेंगे। तो आज क्या पेश कर रहे हैं शाह से? बहुत ही खूबसूरत कलाम है और जैसे मैं जिक्र करते रहता हूँ कि सरकार का ही करम है जो ज़िंदगी चल रही है, क्योंकि सबको अपना अमाल पता है और फिर भी जो दुनिया में हम खा रहे हैं हुजूर का ही सदका है। बेशक। तो बहुत ही खूबसूरत कलाम, मशहूर, ये सब तुम्हारा करम है। हाँ हाँ, क्या बात है, बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारा, शोहरे आफाक, एवरग्रीन कलाम जिसे कहेंगे, माशाअल्लाह। पेश कीजिएगा। कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका। और किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताए, किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताए, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लौ लगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका। और तजल्लियों के कफील तुम हो, मुराद क़ल्बे खलील तुम हो, तजल्लियों के कफील तुम हो, मुराद
तुम्हारी ही रोशनी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत प्यारा कलाम आपने पेश करने की सआदत हासिल की शाहज़ेब, और इंशाअल्लाह फिर आपसे किसी ट्रांसमिशन में हम नशिस्त रखेंगे और आपसे और कलाम सुनेंगे। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। और आज की जो टिप है वो फ्राइंग आइटम्स के हवाले से है। फॉर एग्ज़ाम्पल कबाब अगर आप फ्राई करते हैं और वो तवों पर चिपक जाएँ तो आपका मूड ऑफ हो जाता है और कबाबों का मूड भी ऑफ हो जाता है। तो इसके लिए करना ये होगा कि सबसे पहले आप फ्राइंग पैन को गर्म कर लें, उसके बाद फिर उसमें ऑयल डालें। इस तरह से जो आपके कबाब हैं वो बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। तो जनाब, इसके साथ ही हम अपने मौजूद मेहमान का भी जो है वो उनको खुशामदीद कहना चाहेंगे और इसके साथ ही साथ शुक्रिया भी अदा करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शुएब निज़ामी साहब हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और इसी रमज़ान में आपसे एक और मुलाकात भी रही थी, तो यकीनन आज भी आप हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका कि रमज़ान इतना मसरूफ़ महीना होता है कि जिसमें से जो है वो आप कोई किसी को वक्त देते हैं, तो यकीनन ये बड़ी अहमियत की बात है। लेकिन ये बात है कि हम सब के लिए ये एज़ाज़ की बात है शुएब साहब कि ये ट्रांसमिशन पेश करके एक एक जुमला जो हम अदा कर रहे हैं, तो ये सबका सब नेकियों में ही लिखा जा रहा है कि जिस तरह हम प्रोग्राम में बताते ही हैं कि भाई इतना ज़्यादा नेकियों का सवाब इस महीने में बढ़ जाता है, तो अच्छी बात का पहुंचाना भी एक सदका ही है। तो पिछले नशिस्त में आपसे हम बात कर रहे थे, उस वक्त जो है वो 8वें रोज़े की ट्रांसमिशन हम पेश कर रहे थे, तो हमने मुहासबे का जिक्र किया था। मैं चाहती हूँ कि आज इसके हवाले से ही कुछ मज़ीद बात हो कि एक आम इंसान किस तरह से अपना मुहासबा कर सकता है। इसमें एक पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि अगर मुहासबा ना हो जी तो कुछ वईदें नज़र आती हैं। मसनद इमाम अहमद में एक रिवायत मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बहुत से रोज़ेदार ऐसे हैं कि जिन्हें अपने रोज़े से भूख और प्यास के अलावा कुछ हासिल कुछ भी नहीं मिलता। सही वजह फरमाया। तो ये बहुत बड़ी एक ऐसा पॉइंट है कि एक बहुत बड़ी बात है जी कि इसको समझना हम सब के लिए निहायत ही ज़रूरी है। बेशक कि वो कौन से अवामिल हैं कि जिनकी वजह से हमारा यहाँ पे एक ऐसा फेलियर आ रहा है जिस पे हमें ये वईद सुनने को मिल रही है। सही कि वो क्या अवामिल हैं कि जिनकी वजह से हमारा इतना जो है वो सुबह से शाम तक का भूखा और प्यासा रहना वो फेल हो सकता है। सही। और वो कबूल नहीं कर रहा अल्लाह तबारक व तआला। सही। तो इसमें एक मुहासबा का पहलू जो अभी बात चल रही थी हमारी जी वो यही है कि अपना मुहासबा करते रहना ये इतना ज़रूरी है जी कि जितना इंसान को पानी पीना ज़रूरी होता है। अच्छा सही। कि पानी के बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता। बिल्कुल। अगर मुहासबा ना किया जाए तो इंसान गुनाहों की तरफ ऐसा खींचा चला जाता है कि उसको कुछ भी खबर नहीं होती। सही। और औलिया कराम की तालीमात में भी है अपना मुहासबा करना, और ये कि एक छोटी सी चीज़ जैसे कि हम आम लोग हैं, हम आम इंसान हैं, तो हम अपना मुहासबा रात में सोते वक्त मेरा ख्याल है कि अगर कर लें, रोज़ाना के बारे में अगर हम सोचेंगे आज सुबह से शाम तक और शाम से रात तक हमने आज क्या कुछ किया, क्या ऐसा काम किया जो आखिरत में हमारे लिए अच्छा साबित हो सकता है। जी ये तभी मुमकिन है कि जब नीयत कामिल हो। अच्छा। नीयत जो होती है वो ये दिल का एक ऐसा इरादा है जो बिल्कुल मजबूत होना चाहिए। सही। अगर दिल में ये कैफियत है ही नहीं, नीयत ही नहीं है जी तो फिर अमल कैसे होगा। ये एहसास होना भी ज़रूरी है। बिल्कुल कि एहसास बाकी होगा तो ही मुहासबे का अमल हो सकेगा, वरना नहीं हो सकेगा। और ये अल्लाह ताला का करम भी है कि अल्लाह ताला हमें जब ये फ़िक्र देता है तो यकीनन वो हमारा भला चाहता है। जी इसमें अल्लाह तबारक ताला ने हमारे अंदर एक ऐसा सिस्टम रखा है जी
کہ اسے ضمیر کہتے ہیں، صحیح، کہ ضمیر کی آواز اگر ختم ہو جائے اور ضمیر جگانا بند کر دے تو وہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ اس کا خون سفید ہو گیا ہے، صحیح، یا بالکل یوں کہہ لیجئے کہ یہ انسان نہیں رہا. صحیح، مطلب ایک اس میں ایسی حیوانیت آ جاتی ہے ہاں، کہ وہ دوسرے انسانوں کے لیے مشکلات پہ مشکلات پیدا کرتا چلا صحیح، جاتا ہے. بالکل صحیح. آپ دیکھیں یہ دین حنیف ہے جی، اور یہ بہت آسان دین ہے. اسلام اتنا آسان ہے کہ اس کو جب بھی آپ اس پہ ریسرچ کریں گے اور اس کے بارے میں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے تمام تر فطری تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے یہ دین ہم پہ جو ہے وہ اتارا گیا ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح، کہ جتنی فطری اعتبار ہے اس کو یہ پورا کر رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ فطرت سے ہٹ کے کوئی چیز ہمیں دین کی طرف سے کوئی ایسا حکم، بالکل ایسا نہیں ہے. کہ آپ یہ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کا والی بنا کر بھیجا تو بھیجتے وقت نصیحت کرتے ہوئے یہ بھی فرمایا تھا کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا. صحیح. تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ایک نظر اگر ہم اپنے آپ پر ڈالیں جی تو کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے عمل سے دوسروں کو مصیبت میں یا مشکلوں میں ڈالیں. بالکل بالکل. تو ہمیں یہ لیسن لے لینا چاہیے کہ کس طرح سے آسانیاں پیدا کی جا سکتی ہیں جی. اور وہ کون سے معامل ہیں کہ ہمیں خود بھی کچھ خبر نہیں ہوتی لیکن ہمارے ساتھ والے اور اطراف کے لوگ اور معاشرتی طور پہ جو ہے وہ ایسی مشکلات جنم لے لیتی ہیں کہ جس کا ختم کرنا بھی مشکل اور مصیبت بن جاتا ہے. صحیح. تو یہی وجہ ہے کہ ایک عام مسلمان جی محاسبہ کیوں نہیں کر پاتا؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ اس نے احکامات سیکھے نہیں ہوتے ہیں. صحیح. اس نے علوم کو حاصل نہیں کیا ہوتا. علوم حاصل کرنے کے لیے ایک طرف ہمارے پاس تھیوریز بھی موجود ہیں جی. اور دوسری طرف ہمارے پاس ہمارے بزرگان دین کے پریکٹیکل بھی موجود ہیں. تو الحمدللہ ہمیں ایسے دین سے نوازا گیا ہے کہ جو نہایت ہی آسان ہے، اور اگر آپ اس میں مزید غور و فکر کریں گے تو ایک ایک چیز دین کی آپ کو ایسی نظر آئے گی کہ جیسے گویا اس کے اندر کوئی مشکل نہ ہو. کہ ایک شخص جب نماز کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو اسی شخص کو ایک بوجھ محسوس ہو رہا ہوتا ہے جس کی دل میں کامل نیت نہیں ہو. صحیح. یا وہ مکمل طور پہ ذہنی طور پہ اور قلبی طور پہ تیار نہ ہو، یا تو اس کو زبردستی بھیجا جا رہا ہو، یا تو وہ کسی ریاکاری کے لیے جو ہے وہ یہ عمل کر رہا ہے. لیکن وہ شخص اس کے مقابلے میں اس کے برعکس دیکھیں تو وہ بآسانی وہ اپنا جو وضو ہے اور مسجد کی طرف جانا ہے وہ یہ سارے عوامل اس طرح کر رہا ہوتا ہے کہ جیسے اس کے لیے بہت آسان ہو. اس کی مثال یہ ہے کہ آپ جتنا دور جا کے چیز کو دیکھیں گے اتنی آپ کو وہ چیز چھوٹی نظر آئے گی. صحیح. اور جتنا قریب آ کے آپ چیز کو دیکھیں گے تو وہ آپ کو واضح اور مکمل طور پر نظر آئے گی. تو یہی وجہ ہے کہ وہ جو عام مسلمان ایک صحیح طرح سے محاسبہ نہیں کر پا رہا ہوتا، ایک تو علم کی کمی ہوتی ہے اور دوسرا اس کو کوئی ایسا شخص نہیں مل پا رہا ہوتا جو اس کی اصلاح کر سکے. صحیح. اور پھر مزید یہ کہ اس کے لیے یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ اپنا عمل مکمل یوں نہیں کر پا رہا ہوتا کہ اس کو امید تو ہوتی ہے کہ رمضان المبارک میں یہ پورا مہینہ مجھے دیا گیا ہے اور اس میں ہر چیز میرے لیے آسان کر دی گئی، لیکن وہ عمل نہیں کر پا رہا ہوتا یوں کہ وہ ایک بوجھ محسوس کر رہا ہے کہ میں کس کو بتاؤں اور یہ میرے دل کی آواز ہے کہ میں کس کو بتاؤں گا اور وہ میری یہ پریشانی سن لے گا. صحیح. تو ہماری دوسری جو توجہ ہونی چاہیے وہ اصلاح کی طرف ہونی چاہیے کہ ہم کسی بھی شخص کی اصلاح جو ہے وہ کس طریقے سے کرتے ہیں. بالکل. بعض لوگ نصیحت کرتے ہوئے اصلاح کرتے ہوئے وہ اس طرح کا عمل کرتے ہیں ڈانٹ ڈپٹ کر کے وہ بالکل کہ سامنے والا پھر دوسری بار اس کو ملتا ہی نہیں ہے. تو یہ بھی ایک غلط چیز ہے. صحیح. تو ایک آسان دین کا پیغام اور آسانی کے ساتھ پہنچانا یہ اس طرح ہے کہ کسی ڈوبتے ہوئے شخص کو سہارا دے کے بچا لینا. صحیح. کہ اگر کسی ڈوبتے ہوئے شخص کو سہارا دینا آتا ہوگا تو ہی بچا سکے گا ورنہ وہ تو خود ڈوب جائے گا. بالکل صحیح. بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں صحیح اور ان کو محاسبے کا عمل سکھایا جائے. بالکل. کہ کس طریقے سے اپنا جو ہے وہ حساب کرنا ہے
کہ آج مجھ سے کوئی خطا تو سرزد نہیں ہوئی, صحیح. کہ آج مجھ سے کوئی ایسا عمل تو نہیں ہوا کہ کسی کا دل دکھاؤ. بالکل. تو اس میں آپ دل دکھنے کی جہاں تک بات ہے, سب سے پہلے انسان اب گھر کے اندر کی بات ہے کہ ماں باپ کے بارے میں سوچے جی کہ کہیں میرے ماں باپ کا مجھ سے دل تو نہیں دکھا. صحیح. اگر اس کو یہ لگ رہا ہے, اس کا ضمیر کہہ رہا ہے کہ واقعی ایسا ہے, تو اس کو جا کے معافی مانگ لینی چاہیے. یہ ایک بہت بڑا عمل ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے. صحیح. تو معافی طلب کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے, چاہے وہ اپنے رشتہ دار سے ہو یا کسی عام مسلمان دوسرا جو گھر کے باہر کا ہو, اس سے آپ معافی طلب کر رہے. صحیح. معافی طلب کرنا بھی اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے جو احتساب کے عمل کو جانتا ہے. جی معزز ناظرین, گفتگو ہو رہی ہے محاسبے کے حوالے سے شعیب نظامی صاحب. انشاءاللہ پھر آپ سے کسی نشست میں ملاقات کریں گے اور آپ سے مزید اس ٹاپک کو جو ہے وہ کور کرنے کے حوالے سے ریکویسٹ کریں گے. آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر ذوق رمضان کی کسی افطار ٹرانسمیشن میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ. اس کے ساتھ ہی معزز ناظرین, فریڈم نیوز سے ذوق رمضان افطار ٹرانسمیشن سے اجازت لینا چاہوں گی. جاتے جاتے ایک چھوٹی سی پیاری سی بات آپ کے ساتھ شیئر کرتی چلوں کہ جب ہم پوچھ رہے ہوتے ہیں اپنے گھر میں کہ بھائی آج کھانے میں کیا ہے, اسی وقت بہت سارے لوگ یہ بات سوچ رہے ہوتے ہیں کہ آج کھانے میں کچھ ہے. اس پوائنٹ پر ضرور غور کیجیے گا. آپ کے دسترخوان پر جو نعمتیں ہیں اس پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کیجیے. اس کے ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں کا ضرور خیال کیجیے کہ جو ان نعمتوں سے محروم ہیں جو کہ آپ کے دسترخوان پر موجود ہیں. اسی اچھی سی بات کے ساتھ عروج ناز نظامی کو دیجیے اجازت. کل پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ. ذوق رمضان ذوق رمضان.